अस्सलाम वालेकुम हज़रात नाजरीन। जैसा कि आप तमाम लोग जानते ही होंगे कि हर साल उरूसुल बिलाद की सरज़मीन में यानी जामिया क़ादरिया अशरफिया सुन्नी मस्जिद बिलाल ईदगाह मैदान छोटा सोनापुर MS अली रोड मुंबई नंबर 8 में 15 रमज़ानुल मुबारक की शब 16वीं शब में लोगों का अज़्दहाम रहता है। उस शाकान रसूल, उस शाकान औलिया कामिलीन और बिलखुसूस शहीद राह मदीना अशरफुल मशाइख पीर तरीक़त हज़रत सैयद शाह अनवार अशरफ अल मारूफ मुसन्ना मियाँ अलैहिर्रहमा व रिज़वां के मुरीदीन, मुतवस्सिलीन, मोतक़दीन और चाहने वाले बहुत ही कसीर तादाद में जमा होते हैं। और उन लोगों के जमा होने का मकसद भी आप हज़रात जानते होंगे कि उसी मर्द आहन और कायद मिल्लत और पीर तरीक़त शहीद राह मदीना महबूब हुजूर मखदूम सिमना हज़रत सैयद शाह अनवार अशरफ उर्फ मुसन्ना मियाँ अली रहम व रिज़वा की बारगाह में खराज अकीदत पेश करना रहता है। हर साल की तरह इमसाल भी 26 मार्च बरोज़ मंगल बाद नमाज तरावी सुन्नी मस्जिद बिलाल जामिया क़ादरिया अशरफिया ईदगाह मैदान में आपका आलमी 21वां सालाना उर्स मुक़द्दस का एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें हिंदुस्तानी नहीं बल्कि दुनिया भर के उलमा जो भी यहाँ मौजूद होते हैं वो शरीक होकर हुजूर शहीद राह मदीना से अपनी मोहब्बतों का वालिहाना सबूत पेश करते हैं। इमसाल भी अल्हम्दुलिल्लाह उर्स की तमाम तैयारियां शबाब पर है और हुजूर शहीद राह मदीना के जानशी हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद शाह मोइनुद्दीन अशरफ अल मारूफ हज़रत मौलाना सैयद मोइन मियाँ अल अशरफी अल जिलानी प्रेसिडेंट ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा व साहिब सज्जादा आस्तान आलिया दरगाह की छोचा मुक़द्दसा अपने मुरीदीन मोतक़दीन को अपना पैगाम दे चुके हैं कि 26 मार्च के दिन उर्स का आगाज़ होगा और लोग शिरकत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर मोइन मियाँ सुन्नी मस्जिद बिलाल में रोज़ उर्स की तैयारियों का जायज़ा लेने आते हैं और उर्स की तैयारियां शबाब पर है। इमसाल भी लोगों का इज़्दिहाम होगा। हुजूर शहीद राह मदीना की शख्सियत बहुत से लोग जानते होंगे, मगर मैं मुख्तसर तौर पर बताना चाहूँगा कि वाकई हमें दीन इस्लाम ने अपने नेक बंदों से मोहब्बत की तालीम दिया है। अल्लाह के रसूल के अहादीस मौजूद है कि अल्लाह वालों से मोहब्बत करने से दुनिया व आखिरत में भलाइयाँ नसीब होती है। अल्लाह वाले जब बाहयात रहते हैं, वो अपनी ज़िंदगी जीते हैं, ज़मीन के ऊपर रहते हैं, तब भी वो अल्लाह की मखलूक की फ़लाह बहबूद और खैर खाई में मगन रहते हैं और अल्लाह के बंदे उससे फैज़याब होते रहते हैं। हुजूर शहीद राह मदीना की शख्सियत भी एक नमूना हयात है। वो ताबनाक सितारे की तरह है जिससे बहुत से लोग फैज़याब हुए। वो एक सूरज के मिसल थे जिसकी रोशनी से बहुत लोग फैज़याब हुए और आपके हयात में भी लोग आपसे इस्तिफ़ादा हासिल किए, फैज़याब हुए और आपके विसाल के बाद भी आपके उर्स के मौके से लोग जमा होते हैं और एक पैगाम लेकर जाते हैं आपके जानशीन से और अपनी ज़िंदगी को बाइसे सुकून और तस्कीन और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूलियत हासिल करने का ज़रिया बनाते हैं। क्योंकि आपके उर्स के मौके से उलमा इकराम के बयानात होते हैं और साहिब सज्जादा आस्तान आलिया दरगाह की छोचा के जानशीन और सज्जादा नशीं हुजूर मोइन मिल्लत भी अपना पैगाम लोगों को देते हैं कि आज के दौर में मुसलमानों को अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए, सुन्नत रसूल पर अमल करना चाहिए। हुजूर शहीद राह मदीना 1937 में बसकारी शरीफ में पैदा हुए और आप दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम के भी बहुत बड़े जानकार थे। आप आलिम, फाजिल और फ़िक़्ह के जानने वाले, अल्लाह के रसूल की सुन्नतों को जानने वाले, उस पर अमल करने वाले, अहादीस को जानने वाले, कुरान के हकामात को जानने वाले भी थे। आप अपनी मशगूलियत के बावजूद दीनी खिदमात में हमेशा मगन रहते थे। आप ऐसे तो माशी तौर पर आप अपनी मसरूफियत को एक कस्टम ऑफिसर के तौर पर लोगों के सामने रखे। आप एक ईमानदार ऑफिसर थे। आपके वो साथी, वो अहबाब जो आपके साथ काम किए, उठे बैठे, चाहे वो मुस्लिम हो, गैर मुस्लिम हो या किसी भी मज़हब के मानने वाले हो, आपकी दयानतदारी, आपकी अखलाक, आपके पैगामात, आपकी इंसानियत और भाईचारगी वाले हिदायत के ऊपर अमल करते और आपकी तारीफ़ करते नहीं थकते। हुजूर शहीद राह मदीना
دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم سے آراستہ تھے، لہٰذا آپ نے ہمیشہ دونوں طریقے سے دین و سنیت اور تبلیغ اسلام کا کام کیا۔ آپ کے نمایاں کارناموں میں یہ ہے کہ آپ اپنی دنیاوی مصروفیات کے باوجود دینی مجالس کی رہنمائی کرتے، سرپرستی کرتے، صدارت فرماتے، اور ساتھ ہی ساتھ جو فروغ اسلام کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، دینی مدارس کا قیام، جہاں سے علماء بنتے ہیں، علماء فارغ ہو کر دین اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں اور دین اسلام کو فروغ دینے کی خدمات انجام دیتے ہیں، آپ نے اس کی نبازی کی۔ حضور شہید راہ مدینہ ایک کسٹم آفیسر ہونے کے باوجود تقریباً 13 دینی ادارے قائم فرمائے، جس کی سرپرستی بھی فرماتے تھے، جن کے انتظامات بھی فرماتے تھے، اور ان مدارس کی بہترین صدارت بھی فرماتے تھے۔ آپ کے مدارس میں کئی ایسے مدارس ہیں جو بہت ہی عروس البلاد شہر ممبئی میں مذکور ہے، مشہور ہے، جیسے جامعہ قادریہ اشرفیہ ہے، ممرہ جو بمبئی سے لگ کے تھانہ ڈسٹرکٹ میں ہے، دارالعلوم اشرفیہ غریب نواز ہے، مدرسہ معینیہ اشرفیہ ہے، اور پھر آپ اپنے حیات میں اہل سنت والجماعت کی کمیوں کو بہت ہی پرکھے اور سمجھ گئے کہ آج کے دور میں اگر امت مسلمہ کی ہدایت کرنی ہے تو ہماری بیٹیوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنا ہوگا، کیونکہ جب ماں اپنے بچے کی دینی طریقے سے تربیت کرے گی تو پھر انسان دینی طریقے سے اپنی زندگی گزارے گا اور راہ راست پر ہوگا۔ چنانچہ آپ نے اسلامی بہنوں کے لیے ایک ادارہ قائم کیا جسے مدرسہ کنیزان فاطمہ زہرا کہتے ہیں۔ یہ واقعی آپ کی زندگی کا ایک بہترین شجر ہے جس سے علمی پھل اب بھی پھول رہے ہیں، پھل رہے ہیں، اور ہماری ماں بہنیں وہاں سے فارغ التحصیل ہو کر دین و سنیت کی تبلیغ کر رہی ہے اور دینی خدمات انجام دے رہی ہے۔ مدرسہ کنیزان فاطمہ زہرا میں تقریباً 300 بچیاں پڑھتی ہے، جہاں سے ہر سال بچیاں فارغ ہو کر عالمہ بن کر دین و سنیت کی تبلیغ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ دمن میں آپ کا مدرسہ ہے، یو پی میں ہے، بہار میں ہے، کئی مدارس، یعنی 13 مدارس وہ ہیں جن کے آپ انتظامات فرماتے تھے، جن کے آپ بانی ہیں، اور ایسے کئی سینکڑوں مدرسے ہیں جس کی سرپرستی اور رہنمائی بھی آپ فرماتے تھے۔ حضور شہید راہ مدینہ ایک دینی شخصیت کے ساتھ ساتھ ایک فلاحی اور ملی شخصیت کی بھی پہچان رکھتے تھے۔ چنانچہ آپ کی زندگی میں کہیں بھی سماج کو کسی مشورے کی ضرورت پڑی ہو، کئی کچھ ایسے حالات آ گئے ہوں کہ کسی کی رہنمائی چاہیے، حضور شہید راہ مدینہ نے اپنی بہترین فکر سے، اپنی بہترین سوچ سے سماج کی بہترین قیادت کی ہے اور ملت کی بہترین قیادت کی ہے۔ واقعی آپ کی یہ خدمات ہیں جو آج لوگ بھول نہیں پا رہے ہیں، چاہے اپنے ہوں چاہے غیر ہوں۔ آپ دینی شخصیت کے ساتھ ساتھ سیاسی اور ملی شخصیتوں کے بھی لیڈر تھے، لوگ آپ کو قائد مانتے تھے۔ آپ سے مشورے لینے کے لیے، آپ سے رائے لینے کے لیے، آپ کی رہنمائی کے لیے علماء ہو، مدبرین ہو، چاہے وہ کالج کے پروفیسرز ہوں، سیاسی حضرات ہوں، یا دیگر کوئی سماجی کارکن ہو، آپ سے رائے مشورہ لیتے تھے اور پھر سماج میں ایک بہترین ماحول پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ حضور شہید راہ مدینہ کی انہی خدمات کو لوگ بھول نہیں پا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے عرس کے موقع سے صرف آپ کے مریدین نہیں موجود ہوتے ہیں، حاضر ہوتے ہیں، آپ کے چاہنے والے ہی نہیں حاضر ہوتے ہیں، بلکہ وہ تمام لوگ جو آپ کی حیات کو، آپ کی شخصیت کو جانتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ کالج کے پروفیسر ہو، اسکول کا بانی ہو، وقت کا کوئی بہت بڑا لیڈر ہو، سیاسی رہنما ہو، کوئی بھی ہو، آپ سے محبت کا دم بھرتے ہیں اور آپ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آپ کے عرس کے موقع سے ضرور حاضر ہوتے ہیں۔ امسال بھی عرس کا آغاز ہوگا اور آپ حضرات کو بھی شرکت کرنی ہے، بہت سے لوگ آئیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور شہید راہ مدینہ کے قبر انور پر انوار و تجلیات کی بارش فرمائے اور ان کے شہزادگان کو حضور شہید راہ مدینہ کے سچا جانشین بنائے۔ حضور